हाय सोल फैमिली, वेलकम टू लुमिनेट टैरो। आज हम आ गए एक फ्रेश रीडिंग के साथ। टुडेज टॉपिक ऑफ द रीडिंग इज़ योर पर्सनस इंटेंशंस टुवर्ड्स यू। ठीक है, ये एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपकी नज़रों से गुजरे उस वक्त आपके लिए मैसेज है वही मैसेजेस लीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट करते हैं, और अननेसेसरी मैसेजेस अपने ऊपर इम्पोज मत करिएगा। लेट्स बिगिन द रीडिंग एंड सी कि व्हाट आर योर पार्टनर्स intentions towards you। क्या इनकी intentions हैं? Let's see। 5 of cups, बहुत ही सैड हैं, बहुत ही डिप्रेस्ड हैं, लेफ्ट आउट इन द कोल्ड फील कर रहे हैं, लोनली फील कर रहे हैं, इस वक्त बहुत उदास हैं। क्लैरिटी चीज़ों को लेके आ रही है इनकी तरफ, इनको चीज़ों का पता चल रहा है। जब आप 5 की एनर्जी में होते हैं तो आप एक ट्रांसफॉर्मेटिव फेज से भी गुजर रहे होते हैं। 6 ऑफ पेंटिकल्स, बैलेंस करना चाहते हैं अपनी लाइफ को, आपके साथ आप चीज़ों को बैलेंस करके लेके चलना चाहते हैं, और अपने अच्छे वक्त का वेट कर रहे हैं। कोई अच्छी चीज़ों का, अच्छे टाइम का, या कभी ज़िंदगी में इनने कभी किसी के साथ अच्छाई की हो तो उसका वेट कर रहे हैं। आपके साथ मामलात बहुत सैड हैं। आपने शायद इनसे रोक टोक बात की है, या आपने इनको बिल्कुल एक शट अप कॉल दे दी है, या आपने इनको बिल्कुल छोड़ दिया है और बोला कि आप अपने रास्ते जाओ। और इस बात को लेके भी बहुत परेशान हैं, बहुत सैड हैं, और समझ नहीं आ रहा इनको कि क्या करें, लेकिन क्लैरिटी मिलते हुए दिखाई दे रही है। पैसे, फाइनेंसेस बहुत लो हैं इनके, जिसकी वजह से अगर आपने इनसे कोई कमिटमेंट या कोई जेस्चर मांगा है तो वो दे नहीं पा रहे, जिसकी वजह से इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और एंग्जाइटी भी होती है कि इनके पैसे काफ़ी ज़्यादा कहीं डूब गए हैं या लग गए हैं, और जो ये आपको देना चाहते हैं वो आपको दे नहीं पा रहे। 8 ऑफ रॉड्स, तो चीज़ें बहुत जल्दी से, बिकॉज यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून एक कार्ड आया हमारा जो कि मेजर अरकाना होता है, तो व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया, जिसका मतलब है कि चीज़ें बहुत जल्दी से अपनी पेस पिकअप करेंगी। इनकी इंटेंशंस अगर आपके साथ चीज़ें ख़त्म करने की नहीं थी, या आपके साथ चीज़ें एक तरीके से एंड करने की नहीं थी, बट मजबूरियों के तहत या मजबूरियों की वजह से, या फाइनेंसेस ने साथ नहीं दिया, या चीज़ों ने इवॉल्व नहीं हुई इनके हिसाब से जिस तरह से इन्हें प्लान किया हुआ था, तो अब चीज़ें क्योंकि पिकअप होते हुए हमें एनर्जी में दिखाई दे रही हैं, तो शायद इनको भी काफ़ी चीज़ें क्लियर होंगी। ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपके साथ कमिटमेंट। शायद ऐसा मुझे लग रहा है कि आप लोग शायद नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, बातचीत आप लोगों की बंद हुई हुई है। आप ने अपना गार्ड बिल्कुल अप करके इनसे बहुत से चीज़ों के क्वेश्चंस मांगे हैं, या बहुत से चीज़ों के आंसर्स मांगे हैं। शायद ये आपको इन्होंने आपको किसी धोखे में भी रखा हुआ हो, और आपने इनकी बात पे लिटरली इस वुमन की तरह एक तलवार उठा के क्वेश्चन किया इनको। जेंडर आप अपने हिसाब से देख लें, लेकिन ये एक वुमन ने लिटरली अपना स्वॉर्ड उठा के कुछ आंसर्स मांगे हैं, जिसकी वजह से ऐसा फील हो रहा है कि आपने इनको शायद छोड़ के नो कांटेक्ट सिचुएशन करके आप अपनी लाइफ में प्रोसीड कर गए हैं। ठीक है, ये आपको कोई ऑफ़र देना चाहते हैं। इनकी इंटेंशंस आपके साथ इतनी वो है नहीं बुरी, लेकिन ये फंसे हुए बहुत हैं, ये स्टक हैं, अपनी थॉट्स में स्टक हैं, अपने हालात की वजह से स्टक हैं, अपनी मजबूरियों की वजह से स्टक हैं, जिसकी वजह से ये आपको कमिटमेंट या कोई प्रॉपर ऑफ़र नहीं दे पा रहे। ठीक है, लेकिन ये है कि यस, अगर इनको इनके हालात अच्छे हो जाए, या इनका वक्त इनका साथ दे, या इनकी कोई अच्छाई इन्हें जो ज़िंदगी में की है वो काम आ जाए, तो ये आपको ज़रूर कभी ज़िंदगी में कोई ऑफ़र देना पसंद करेंगे या देना चाहते हैं। तो इनकी इंटेंशंस तो आपके लिए प्योर हैं, लेकिन ऐसा फील हो रहा है कि इनके हालात इनका साथ नहीं दे रहे। ओ माय गॉड, 3 एसेस, तो एस ऑफ रॉड्स, एस ऑफ पेंटिकल्स एंड एस ऑफ कप्स।
تو ڈیفینیٹلی یہ اپنے لائف میں اپنی چیزوں میں بیلنس لے کے آئیں گے. ان کو فائنینشیل کلیئرٹی ملے گی, ان کو پلاننگ کی کلیئرٹی ملے گی, ان کو ایموشنل کلیئرٹی ملے گی. تو یہ اپنی جگہ میں جہاں پر یہ اسٹک فیل کر رہے ہیں یا ان بیلنسڈ فیل کر رہے ہیں, ان کے لیے چیزیں بہت تیزی سے شفٹ اراؤنڈ ہو رہی ہیں. ایک سائیکل ہے جو یہ اینڈ کر رہے ہیں, بہت برڈنڈ ہیں, بہت ٹوٹے ہوئے ہیں, بہت تھک گئے ہیں. ان کی یہ سائیکل اینڈ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم چیزیں بہت تیزی سے ٹرانسفارم ہوتے ہوئے بھی یہاں پر نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو جو آپ کے پرسن چاہتے ہیں, آپ کے پرسن کی انٹینشنز بالکل ایسی ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ ایک بیلنسڈ آؤٹ سچویشن دیکھیں, آپ کے ساتھ ایک پریکٹیکل نیو بگننگ کریں, آپ کو مینیفیسٹ بھی کرنا چاہتے ہیں, آپ کے پاس صحیح طریقے سے بھی آنا چاہتے ہیں, بہت ساری چیزیں اور بہت ساری آفرز دینا چاہتے ہیں آپ کو, لیکن اپنی زندگی میں بہت کچھ ان کے چل رہا ہے. ٹھیک ہے, ان کی زندگی میں بہت کچھ چل رہا ہے جس کی وجہ سے یہ آپ کو اگر آفر دینا چاہیں بھی تو یہ دے نہیں پا رہے. اٹس جسٹ دیٹ کہ ان کے ٹائمنگس اور ان کے حالات ان کی سچویشن کے ساتھ میچ نہیں کر رہے. لیٹس سی مور کہ آپ کے پرسن کی انٹینشنز کیا آپ کی طرف. لیٹس سی مور کہ آپ کے پرسن کی انٹینشنز کیا آپ کی طرف. وکٹری, آپ کے ساتھ ڈیفینیٹلی کوئی وکٹری چاہتے ہیں, کوئی کمٹمنٹ چاہتے ہیں, کوئی سالڈ لائف سٹائل گزارنا چاہتے ہیں. اگر آپ دونوں میریڈ ہیں تو اس ریلیشن شپ کو پکا کرنا چاہتے ہیں, اپنی فیملی اپنے بچوں کے اوپر کانسنٹریٹ کرنا چاہتے ہیں, اور آپ کو ڈیفینیٹلی کوئی پراپر چیز یا پراپر جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں, پراپر ریپوٹیشن یا پراپر رسپیکٹ یا پراپر فائنینشیل ہیلپ, جو بھی آپ نے اپنے پرسن سے ڈیمانڈ کیا, ایموشنل سپورٹ, فزیکل سپورٹ, اینی تھنگ, آئی ایم جسٹ سیئنگ, تو آپ کے پرسن وہ آپ کو دینا ضرور چاہتے ہیں. انٹینشنز میں تو ان کی بالکل کلیئرلی دکھائی دے رہا ہے کہ دیئر انٹینشنز آر ناٹ بیڈ, اچھی انٹینشنز رکھتے ہیں, وہ دینا بھی چاہتے ہیں, اپنے ایموشنز بھی آپ کو دینا چاہتے ہیں, اپنے فائنانسز بھی دینا چاہتے ہیں, چیزوں کو بیلنس آؤٹ بھی کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کے حالات ان کا ساتھ نہیں دے رہے, اور یہ ایک کوئی سائیکل چینج اینڈ کر رہے ہیں, ایک ٹرانسفارمیشن اپنے اندر لے کے آ رہے ہیں, اپنے اندر چینجز لے کے آ رہے ہیں. شاید بہت کلوزڈ آف ہیں آپ کے پرسن, تو شاید اپنے ایموشنز پہ ورک کرنے کی کوشش کریں, اپنے انر کانفلکٹس کو ہیل کرنے کی کوشش کریں. اندر کوئی چائلڈہڈ ٹراماز ہو سکتے ہیں, کوئی انر وونڈس ہو سکتے ہیں جن پہ انہیں کبھی اٹینشن پے نہیں کی, اور اب اس وقت بیکاز ویل آف فارچون ہے اور 3 ایسز ہمارے ادھر ٹیبل پہ ہیں, تو ایک بہت ہی فاسٹ طریقے سے, ایک بہت ہی سوئفٹ وے میں ان کی انرجی, ان کی نیگیٹیوٹی, ان کی چیزیں شفٹ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ ہے کہ ان کی انٹینشنز میں یہ دینا تو بہت کچھ چاہتے ہیں, لیکن کیونکہ ان کے اندر ودن ایک ٹرانسفارمیشن ہو رہی ہے تو یہ ایک اسٹک انرجی میں ہے. ٹھیک ہے, لورز کا کارڈ آیا ہے, تو ڈیفینیٹلی دیر از اے لاٹ آف لو, آپ کے ساتھ وکٹری چاہتے ہیں, آپ کے ساتھ پیار چاہتے ہیں, آپ کو ایک سٹار کی انرجی میں یا سٹار کی پوزیشن پہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو ایک سٹار کی پوزیشن پہ دیکھتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہیل ہوتے ہوئے دیکھ کے یہ بہت امپریس ہوتے ہیں, اور ان کو سمجھ نہیں آتا کہ آپ نے یہ ہیلنگ یا آپ اس نے اتنے ابنڈنٹ اور اتنے اسٹیبل لیول تک پہنچے کیسے. صحیح ہے, اوبویسلی آپ نے اپنے اوپر ورک کیا ہے, آپ نے اپنے آپ کے اوپر ٹائم اسپینڈ کیا ہے, اپنی لائکس اینڈ ڈس لائکس, اور اپنے آپ کو پہلے پہچانا ہے کہ آج آپ اس پوزیشن پہ ہیں. تو یہ آپ کو ایک بہت ہائی آنر, ایک بہت سٹار لائک, ایک بہت ہیلنگ پرسن دیکھتے ہیں. آپ نے شاید ان کو بھی ہیل کرنے کی کوشش کی ہو, لیکن اوبویسلی اس لیول تک کر نہیں سکے, بیکاز ہر کسی کی اپنی ہیلنگ انٹرنل ہوتی ہے, کوئی کسی کو ہیل نہیں کر سکتا ہے. انہوں نے آپ سے شاید اپنے ایموشنز چھپائے, اپنے سیکرٹس چھپائے, کوئی ڈسیپٹیو چیز کی, دکھایا کچھ, تھے کچھ, دکھایا بہت لونگ
पर्सन कि मैं बहुत स्टेबल हूँ, मैं बहुत लविंग हूँ, मैं बहुत केयरिंग हूँ, और इस तरह से अपने आप को पेश किया कि इनसे बेहतरीन कोई इंसान हो ही नहीं सकता. लेकिन एक्चुअली में ये एक बहुत ही डिसीटफुल एनर्जी में आपको इन्होंने रखा, क्योंकि आपको चीज़ें बहुत क्लियरली दिखाई देना शुरू हो गई कि ये एक्चुअली अंदर से कितने कॉन्फ्लिक्टेड हैं, और ये एक बिल्कुल फॉल्स मास्क पहन के आपके सामने आते हैं. दुनिया के सामने तो फॉल्स मास्क पहना हुआ ही होता है इन्होंने, लेकिन आपके साथ भी आपके पर्सन जो हैं वो अपने फॉल्स मास्क में आपसे बात करते हैं. तो उनके अंदर क्या चल रहा है, उनके हालात कैसे हैं, उनकी परेशानियां क्या हैं, वो आपको भी कभी ज़ाहिर उन्होंने नहीं किया, विच इज़ अ रॉन्ग थिंग. बिकॉज पार्टनरशिप में दो लोगों को एक दूसरे के साथ बहुत ऑनेस्ट होना चाहिए. 2 ऑफ कप्स, बहुत ऑनेस्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ एक दूसरे के कप्स फिल करने चाहिए, इमोशनल एक दूसरे को बैलेंस देना चाहिए. अगर प्रैक्टिकल बैलेंस है तो इमोशनल बैलेंस भी उतना ही ज़रूरी है, वरना पार्टनरशिप चलेगी कैसे, राइट. और जो 2 सोल्स हैं, मतलब कुरान में भी लिखा हुआ है कि जो 2 लोग हैं वो जो पार्टनर्स होते हैं, जैसे मैरिड कपल होता है, वो 2 जिस्म तो होते हैं लेकिन एक जान होती है, मतलब एक सोल होते हैं, 2 बॉडीज़ होती हैं. तो इतना प्योर रिलेशनशिप होता है एक शादीशुदा कपल का, या अगर आप मैरिड हैं तो अपने सोल मेट के साथ या अपने सोल पार्टनर के साथ, अगर आपकी मंगनी हुई हुई है या आपका कोई सोल पार्टनर है, तो एक दूसरे के साथ आप फॉल्स मास्क नहीं पहन सकते. यू हैव टू बी ऑनेस्ट एंड ट्रू टू द अदर पर्सन. तो इन्होंने शायद आपसे अपनी फीलिंग्स, अपनी थॉट्स बहुत ज़्यादा छुपाई हैं, दिखाया कुछ था, थे कुछ, जिसकी वजह से ये रिलेशनशिप में आपको तो ऐसे लगा कि ये तो मेरे साथ धोखा हुआ है, या मेरे साथ तो डिसीट हुआ है. बोला इन्होंने मुझे कुछ, वादे कुछ किए और कर कुछ रहे हैं. तो वो एक स्नीकी या एक नेगेटिव एनर्जी टाइप एक फीलिंग आ रही है यहाँ पर. लेकिन इंटेंशंस इनकी आपके लिए बुरी नहीं हैं. ऐसा मैं नहीं कहूँगी कि ये आपके लिए कोई प्लानिंग एंड प्लॉटिंग करें नेगेटिव वे में. आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ें सोचते हैं और बहुत अच्छा आपको एक हाई ऑनर पोजीशन में देखते हैं, लेकिन इनके हालात इनका साथ नहीं दे रही, ठीक है. इनको बहुत ज़्यादा लर्निंग करने की भी ज़रूरत है, द हायरोफेंट. सो बहुत ज़्यादा इनको अवेकनिंग हो रही है, कोई स्पिरिचुअल जर्नी ये कंप्लीट कर रहे हैं, और अपनी चीज़ों को, अपने तौर तरीके देख रहे हैं, अपनी गलतियाँ एक्सेप्ट शायद ना करें आपके सामने अपनी गलतियाँ, लेकिन इनको एहसास हो रहा है कि ये गलत हैं, कहीं ना कहीं इनसे गलती हुई है. ईगो भी है, ठीक है, कहीं हद तक ईगो भी है, तो एक्सेप्ट फ़ौरन तो करेंगे नहीं, लेकिन एटलीस्ट अंदर इनको एहसास हो रहा है कि इनसे क्या क्या गलतियां हुई हैं इस रिलेशनशिप में, ठीक है. तो ये चीज़ें सही भी करना चाहते हैं, रास्ता भी फाइंड आउट कर रहे हैं, वक्त का वेट भी कर रहे हैं कि किस दिन मेरे हालात सही होंगे तो मैं किसी काबिल हूँगा कुछ ऑफ़र करने के लिए, या किसी काबिल हूँगा कुछ बात करने के, या अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए. वनरेबल होने से भी डरते हैं, ऐसी फीलिंग आ रही है. लेकिन आपके साथ एक हैप्पीनेस, एक विश कम ट्रू चाहते हैं कि किसी तरह बस ये उठें और इनके सारे मसले हल हो चुके हों, इनकी एंग्जाइटी ख़त्म हो चुकी हो, इनके बर्डन्स ख़त्म हो चुके हों, इनके कॉन्फ्लिक्ट्स ख़त्म हो चुके हों, और आप वहीं के वहीं बैठे हुए हों, और आपकी चीज़ें ऑटोमेटिकली इनके साथ सही हो जाएं. ऐसा मुझे फ़ील हो रहा है कि शायद आप अपनी अगर मैरिड भी हैं आप इस पर्सन से, या कमिटेड भी हैं, तो आप अपनी इंडिविजुअल लाइफ पे कंसंट्रेट कर रहे हैं. आप इनको बिल्कुल कट ऑफ किया हुआ है. शायद बातचीत भी कम है, अगर एक ही घर में रहते हैं तो कम से कम बात करते हैं या करती हैं आप अपने पार्टनर से, और जितना हो सके तो दूर रहने की कोशिश करते हैं, ठीक है. कि मतलब ना मैं बात करूँगी या करूँगा, ना मैं मुंह लगूँगा, तो ना लड़ाई झगड़े होंगे, ठीक है. इस तरह की भी कोई एनर्जी है. तो ये अपनी इंटेंशंस तो इनकी बुरी नहीं है,
لیکن یس انہوں نے آپ کے ساتھ کوئی پاسٹ میں کوئی ڈسیپشن دکھائی ہے، کوئی فالس پرومسز کی ہیں، کوئی فالس ماسک پہنا ہوا تھا جو آپ کو آبویسلی دکھائی دیا، پتہ چلا، اور شاید آپ نے ان کو اس پہ پکڑا بھی کہ یہ کیا بات ہوئی، مطلب تم نے دکھایا تو کچھ اور تھا مجھے، مطلب تم تو وہ انسان ہو ہی نہیں جس سے میں نے پیار کیا، یا میں نے جس سے شادی کی، یا جس سے میں نے کمٹمنٹ کی، تو تم تو کوئی اور انسان ہو. لیکن ان کے انٹرنل بیٹلز بہت سارے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کے پرسن کی انٹینشنز بری نہیں ہیں، لیکن ان کے طریقے اور ان کی اندر کی کافی سارے کانفلکٹس اور ہیلنگ پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے، ہم دیکھتے ہیں اب مزید کہ اور کیا ہے آپ کے پرسن کی انٹینشنز آپ کے لیے. لیٹس سی کہ آپ کے پرسن کی کیا انٹینشنز ہیں آپ کے لیے. What are your person's intentions towards you? گفٹ، آپ کو کوئی گفٹ آفر کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کوئی کمٹمنٹ آفر کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ دونوں میریڈ ہیں تو صحیح چیزوں سے میرج اور فیملی کو لے کے چلنا چاہتے ہیں. آپ کو کسی چیز پہ ہرٹ کیا ہے تو شاید اس کے لیے اس کو فکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کو کوئی گفٹ دینا چاہتے ہیں. یس، میرج، جو لوگ سنگل ہیں یا کمٹمنٹ میں ہیں، جو آلریڈی میریڈ نہیں ہیں، ان کو آپ کے پرسن کی انٹینشنز ہیں کہ وہ آپ کو میرج آفر کرنا ہے. ٹھیک ہے، تھاٹس میں آپ بہت زیادہ ان کے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی پراپر آفیشیل طریقے سے آپ کو کوئی گراؤنڈڈ آفر دے، یا اگر گھر بنا کے دینا ہے تو گھر بنا کے دیں، یا کوئی جگہ دیں یا اسپیس دیں. اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں تو شاید الگ پورشن یا الگ گھر کر کے دیں. تو اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں یہاں پہ. لیکن آپ کے پرسن آپ کے لیے کوئی چیز کرنا تو چاہتے ہیں، کیونکہ دوسری دفعہ ہم نے کلیریفائی کیا ہے اور یہی آیا ہے. کوئی پاتھ وے بنانا چاہتے ہیں جس میں آپ دونوں اپنی سکون کی زندگی گزاریں. ٹھیک ہے، بہت زیادہ نیگیٹیوٹی، بہت زیادہ ٹاکسیسٹی کی وجہ سے آپ دونوں کا ریلیشن شپ بھی کافی ڈسٹرب ہو گیا ہے. بہت زیادہ پاورٹی میں رہے ہیں، یا کیونکہ ان کے حالات بھی تھوڑے سے خراب ہیں. یہاں پر 7 آف پینٹیکلز کا آیا ہے کارڈ، جس کی وجہ سے کچھ آفیشیل آپ کو آفر نہیں کر پا رہے ہیں، چینج کرنا چاہتے ہیں چیزوں کو. تو بہت سارے ڈفرینٹ میسیجز آئے ہیں یہاں پر. اور یس، دس از واٹ دیئر انٹینشنز آر. اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں، اسٹرگل بھی بہت کریں بدلنے کی، ہیلپ بھی چاہتے ہیں، مانگنا بھی نہیں چاہتے ہیں ہیلپ. تو بہت ساری ان کی اندر کی چیزیں چل رہی ہیں. اور لیٹس سی مور کہ ایڈوائس کیا ہے آپ کے لیے. اگر تو آپ کے پرسن کی یہ انٹینشنز ہیں تو ایڈوائس بھی لے لیتے ہیں کہ کیا ایڈوائس ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے، میرے ویور کے لیے کیا ایڈوائس ہے. لیٹس سی ریگارڈنگ دس سچویشن. آسک فار ہیلپ. اوکے، کریٹ، اینڈ وی ہیو embrace stillness. تو اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ڈیسائڈ فار یور سیلف، آپ کے ہاتھ میں ہے سچویشن، آپ کو اس پرسن کی انٹینشنز معلوم ہوتے ہوئے ویٹ کرنا ہے، یا موو آن کرنا ہے، یا سمجھنا ہے اس پرسن کی انر ٹربلز کو اور انر باتوں کو، یا گہرائیوں میں جانا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو وہ ٹوٹلی آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، کیونکہ ہر انسان کی اپنی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کیا پک کرے، کیا چوز کرے، کس کے ساتھ رہے، کس کے ساتھ نہیں رہے. ہم صرف گائیڈ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو چیزیں نہیں سمجھ آ رہی، اپنے ایموشن سمجھ نہیں آ رہے، یا اپنا ریلیشن شپ نہیں سمجھ آ رہا، ان کی انٹینشن سمجھ نہیں آ رہی، تو آسک کریں ہیلپ کے لیے. مطلب ہیلپ کے لیے ریچ آؤٹ کریں، ان سے بیٹھ کے بات کریں، گفتگو کریں. ٹھیک ہے، اتنا جلد بازی کے فیصلے نہیں کریں. اپنے لیے خود کا ڈیسیژن میک کریں جو آپ کو صحیح لگے، اپنے گٹ
فیلنگ پہ ضرور کانسنٹریٹ کریں، کیونکہ آپ کی گٹ فیلنگ آپ کو ضرور بتائے گی کہ واٹ از رائٹ فار یو. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے پرسن کی انٹینشنز ہیں ٹورڈز یو. اگر یہ آپ کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہے تو ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. لائک دا ویڈیو، سبسکرائب ٹو مائی چینل، شیئر بھی کر سکتے ہیں آپ ویڈیو کو. انٹل نیکسٹ ٹائم، تھینک یو، بائے بائے.